नाज़रीन, प्रोग्राम रिपोर्टर में खुश आमदीद। मैं हूँ मुबशर ज़ैदी। आज का प्रोग्राम कुछ स्पेशल ही है। ये एक ऐसा वक्त है कि जब इस खित्ते के 1 अरब से ज़ायद लोग सिर्फ एक चीज़ पर निगाह जमाए बैठे हैं, और वो है मोहाली, जहाँ पाकिस्तान और भारत वर्ल्ड कप सेमीफाइनल में मद्दे मुकाबिल होने जा रहे हैं। वक्त है कि थम सा गया है। पाकिस्तान में खैबर से लेकर कराची तक और भारत में एक सिरे से लेकर दूसरे कोने तक हर शख्स यही बात कर रहा है कि ये मैच कौन जीतेगा। बहरहाल रिजल्ट जो भी हो, यकीनन जीत क्रिकेट की ही होनी चाहिए और जो टीम बेहतर खेलेगी वो जीतेगी। यही हमारा आज का मौजू है। इससे पहले कि हम अपने मेहमानों की तरफ जाएं, आपको एक रिपोर्ट दिखाते हैं जिसमें हम उस सारे वक्त का अहाता करेंगे जब पाकिस्तान और भारत माजी में मद्दे मुकाबिल आते रहे हैं। तो आइए देखते हैं ये रिपोर्ट। पाकिस्तान और भारत के दरमियान चोटीदार मुकाबलों का आगाज 25 साल पहले जावेद मियांदाद के छक्के से हुआ। शारजा के फाइनल में उस वक्त की वर्ल्ड चैंपियन भारत को पाकिस्तान ने 1 विकेट से आखिरी गेंद पर शिकस्त दी थी। इसके बाद से पाकिस्तान क्रिकेट की तकदीर ही बदल गई। पाकिस्तान की भारत में फतुहात का आगाज 1987 के दौरे में हुआ, जब कोलकाता में सलीम मलिक की धुआंधार बैटिंग ने भारत को शिकस्त से 2-4 किया। इसके बाद पाकिस्तान और भारत टकराए 2 साल बाद नेहरू कप में। पहले बैटिंग करते हुए पाकिस्तान ने 279 रन स्कोर किए, जवाब में भारत की टीम 202 रन बना सकी। इसके बाद पाकिस्तान टीम 1996 का अहम क्वार्टर फाइनल खेलने बेंगलोर पहुंची, जहां मुस्तकिल कप्तान वसीम अकरम की इंजरी ने आमिर सुहेल को कप्तानी का मौका दिया, लेकिन वो पाकिस्तान को कामयाबी ना दिला सके और पाकिस्तान फाइनल की दौड़ से बाहर हो गए। ठीक 14 महीने बाद पाकिस्तान ने आज़ादी कप में हिस्सा लिया और सईद अनवर की तारीखी 194 रन की इनिंग्स ने भारत को फाइनल की दौड़ से बाहर कर दिया। 1999 में वर्ल्ड कप से कबल दौरे भारत में पाकिस्तान ने वनडे सीरीज में कामयाबी हासिल की और इसी सिलसिले को 2005 में भी सीरीज की फतह की शक्ल में जारी रखा। 2007 में पाकिस्तान ने भारत का दौरा किया और एक रोजा सीरीज में नाकामी हुई, लेकिन जिस मैच में पाकिस्तान को फतह हासिल हुई वो मोहाली में खेला गया था। पाकिस्तान ने मोहाली में जनूबी अफ्रीका, श्रीलंका और न्यूजीलैंड के खिलाफ भी मुख्तलिफ टूर्नामेंट्स में मैचेस खेले हैं और नाकामी हुई है। ताहम भारत के मुकाबले में पाकिस्तान पे न जाने क्या जादू हो जाता है और अब तक मोहाली के दोनों मैचों में पाकिस्तान ने कामयाबी हासिल की है। गुज़िश्ता शिकस्तों का बदला लेने के लिए अब शारजा स्टेडियम तो रहा नहीं और पाकिस्तान में क्रिकेट की वापसी हो नहीं रही। देखना यह है कि भारत अपना वर्ल्ड कप में पाकिस्तान के खिलाफ फतवात का सिलसिला जारी रखेगा या पाकिस्तान के लिए मोहाली ग्राउंड एक बार फिर खुशकिस्मत साबित होगा। सोहेब अलवी, डॉन न्यूज़। सोहेब अलवी की ये रिपोर्ट आपने देखी। अब शामिल गुफ्तगू करेंगे, मेरे साथ मौजूद हैं रुकन असेंबली फैसल सब्जवारी। ताल्लुक़ इनका MQM से है और वो एक ऐसी जमात है जो माजी में भी कहती रही है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान दूरियां कम होनी चाहिए। तो फैसल, आप समझते हैं कि कल का मैच ये दूरियां कम करने के सिलसिले में किसी किस्म का संग मील साबित होगा या सिर्फ बात खेल तक ही है? नहीं, मेरे ख्याल में मीडिया ने जो हाइप बना दी है और लोग जितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, तो और जो SMS कैंपेन्स चल रही हैं उनसे तो खुदा न खास्ता ये लग रहा है कि पाकिस्तान भारत नहीं, कुफ्र और इस्लाम का मार्का है। तो दूरियां इससे तो लगता है कि बढ़ती हैं, बट अल्टीमेटली एज यू मेंशन्ड कि क्रिकेट की जीत होगी कि दो ममालिक जो आपस में बहुत ज़्यादा तनाज़ात लिए हुए हैं, कशीदगी लिए हुए हैं, उनकी टीमें खेल रही हैं। फिर अच्छा जेस्चर आया, पॉलिटिकल जेस्चर आया भारत की जानिब से कि प्राइम मिनिस्टर ने उनके इनवाइट किया और बहुत अच्छी बात है कि हमने उसको रिस्पॉन्ड भी किया है। हमारा ये मानना रहा है हमेशा से कि जो हमारे तनाज़ात हैं बड़े बड़े, वो तो हैं अपनी जगह और बड़ा बैड ब्लड है माजी में, लेकिन जिन चीज़ों पर हम आगे बढ़ सकते हैं उन पर तो कम अज़ कम हमें आगे बढ़ना चाहिए। भारत और चाइना जंग कर चुके हैं, लेकिन इतनी बड़ी ट्रेड दोनों के दरमियान हो रही है। यूनाइटेड स्टेट्स ने यूनिपोलर वर्ल्ड होने के बावजूद उसका सोशलिज्म के बारे में एक स्टांस रहा है, लेकिन चाइना और USA इस वक्त लाजिम व मलजूम है। यूरोपियन यूनियन 200 साल लोगों ने जंगें की हैं, एक दूसरे के खिलाफ क्या कुछ नहीं किया। आज एक करेंसी लेके बैठे हुए हैं, तो हम अपने नेबर्स तब्दील नहीं कर सकते। उन्हें समझना चाहिए भारत को कि एक बेहतर पाकिस्तान, मजबूत पाकिस्तान, तवाना पाकिस्तान उनके हक में है और यकीनन पाकिस्तान भी जो है वो एक
بہتر ملک کی طریقے سے رسپونڈ کرے گا ایسی ساری پر ان جذبات کا کیا کریں؟ جذبات تو دونوں طرف سے ایسے شدید ہو چکے ہیں، اور یقیناً آپ کے دل کے کسی کونے میں بھی یہ آواز آ رہی ہوگی کہ کل پاکستان جیتے گا، اور جس طرح پاکستان نے اب تک پرفارم کیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جذبات کس حد تک رول پلے کر سکتے ہیں؟ کیونکہ ہم نے اس خطے میں خصوصاً یہ دیکھا ہے کہ جب بھی کوئی ایسا موقع آتا ہے تو جذبات اتنے شدید ہو جاتے ہیں کہ اگر کوئی بھی کنکریٹ ڈیولپمنٹ ہونی ہوتی ہے تو شاید وہ بھی ڈر کے مارے دونوں طرف کی سیاسی جو لیڈرشپ ہے وہ نہیں کر پاتی۔ نہیں، بالکل صحیح کہہ رہے ہیں۔ دیکھیں، مجھے اچھی طرح یاد ہے 86 کا آپ یہاں پیکیج میں دکھا رہے تھے جاوید میاندار کا چھکا۔ آئی واز اے اسکول گوئنگ کڈ ایٹ دیٹ ٹائم، اور میں نے میرے والد کے جو کزنز ہیں دلی میں اور میرٹھ میں، تو ہم نے عید پہ انہیں جاوید میاندار کی تصویر والا گریٹنگ کارڈ بھیجا تھا۔ تو یہ جذبات رہے۔ لیکن 1996 کا آپ نے ذکر کیا، اس وقت ہائپ تو تھی، کرکٹ لورز کے درمیان تھی۔ تھینکس ٹو میڈیا آج ہر بچہ، ہر وہ آدمی جو کرکٹ نہیں بھی کھیلتا، نہیں بھی دیکھنا چاہتا، لوگ یہ بھی پوچھ رہے ہیں۔ ہمارے ایک دوست نے کہا ان کی بیگم پوچھ رہی تھی کہ ان کے 11 اتریں گے تو ہمارے کیا 12 کھلاڑی اتریں گے، تو وہ بھی کرکٹ کے اوپر بات کر رہے ہیں۔ میرے خیال میں مجھے یہ لگتا ہے میڈیا ہائپ کی وجہ سے بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ مارکیٹنگ ہے زبردست طریقے سے، اسٹال سیٹ اپ ہو گئے ہیں، ٹکٹس کی ریل پہ ساری کی ساری چیزیں ہیں، تو یقیناً یہ جذبات ایک ایسے مقام پر لے جاتے ہیں کہ جہاں حقائق کو بہت سارے ذہن تسلیم نہیں کرنا چاہتے، اور ایون کرکٹنگ ریالٹی کو بھی جو ہے بہت سارے ذہن تسلیم نہیں کرنا چاہتے۔ اس طرح کے کیمپینز سوشل نیٹ ورکنگ سائٹس کے اوپر چل رہی ہیں کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ہم کوئی میرے خیال میں کینیا منین سے کھیلنے جا رہے ہیں، تو میرے خیال میں ایسا نہیں ہے۔ ڈونٹ انڈر ایسٹیمیٹ۔ لیکن کرکٹ جب بھی پاکستان میں اگر ڈسکس ہو یا ہندوستان میں ڈسکس ہو تو جذبات ہمیشہ ایک پیشن ہے، جو کہ یقیناً آپ خود بھی کرکٹ کھیلتے رہے، آپ کو پتہ ہوگا کہ وہ پیشن جب ہوتا ہے تو وہ اتنا اوور پاورنگ ہوتا ہے کہ وہ انسان کی تمام ادر فیلنگز کے اوپر جو ہے وہ قابو پا کے اور آپ کو ایک جیت کی دھن میں لگا دیتا ہے۔ اور یہی اس وقت پاکستان کی ٹیم کا حال ہے کہ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے جب وہ آئے ورلڈ کپ میں تو یہی کہا جا رہا تھا کہ شاید یہ کوارٹر فائنل نہ کھیل سکیں، سیمی فائنل تو بہت دور کی بات ہے، لیکن جس طرح ہماری ٹیم کھیلی، اور آپ نے پڑوسی ملک میں دیکھا جس طرح میڈیا ایکٹ کر رہا ہے، بہت بڑے بڑے سابق کرکٹرز ہیں جو کہ بیان بازی، اور اتنی شدید بیان بازی ہو رہی ہے کہ کبھی کہا جا رہا ہے کہ بھارت BMW ہے اور ہم آٹو رکشا ہیں اور ہم وہاں سے نکل جائیں گے۔ بالکل، تو یہ ساری چیزیں تو آپ کے خیال میں یہ شروعات ہو چکی ہیں کہ ایک ایوولوشن پروسیس کی طرف، کہ یہ ایک قدم ہو سکتا ہے کہ پاکستان اور بھارت ایک بار پھر ایک دوسرے کے قریب آئیں؟ دیکھیں، بہرحال آ تو گئے ہیں کہ پرائم منسٹر صاحبان ملنے جا رہے ہیں، اور ہمارا ایک اچھا ڈیلیگیشن جا رہا ہے جو کہ پولیٹیکل ریپرزنٹیٹیو بھی ہے۔ یہ بہت امپورٹنٹ ہے، ناٹ اونلی دا گورنمنٹ بلکہ جو دیگر پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بھی وہاں جا رہی ہیں۔ ہمارا فائدہ کس میں ہے؟ پاکستانیوں کا اور بھارت کے لوگوں کا فائدہ کس میں ہے؟ فائدہ اسی میں ہے، جیسے میں نے پہلے عرض کیا، کہ ہم جو منیمم ایجنڈا سیٹ کریں اور اس سے بات چیت شروع کریں۔ ٹریڈ سے بات کر لیجئے۔ بدقسمتی کے ساتھ ماضی میں دونوں جوانب سے اس طرح کے الزامات لگتے رہے ہیں، وہاں بھی انتہا پسند موجود ہیں، ہمارے یہاں بھی اگر دلی کے لال قلعے پہ جھنڈا ہے تو وہاں بھال ٹھاکرے جیسے فنیٹکس موجود ہیں بدقسمتی کے ساتھ۔ تو ان چیزوں کو ہٹائیں۔ عام آدمی کی فلاح، اس خطے کے 1.25 ارب سے زیادہ لوگوں کی فلاح اس بات میں ہے کہ ہم ان کے لیے سوشل سیکٹر میں خرچ کریں، تعلیم پر، صحت میں، اور وہ ہم اسی وقت کر سکیں گے کہ جب ہم تنازعات کم کریں گے اور دفاع میں خرچ کرنے کا جو ہمیں ایلیبائے لے لیتے ہیں وہ نہیں لیں گے۔ کرکٹ از اے ونڈرفل گیم، لوگ مذہب کی طرح سے پوچھتے ہیں، خاص کر بھارت میں جس طریقے سے ہیں فالوئنگ ہے، تو کرکٹ ایک بہت اچھی چیز ہو سکتی ہے۔ اگر ہم جیتیں تو بھارتی ٹیم کی ہار ہم جانیں، بھارت کی ہار نہ جانیں، اور بھارتیوں سے بھی یہ درخواست ہے کہ پاکستان کی ہار نہیں، خدا نہ خواستہ خاکم بدہن اگر ایسا ہو جائے تو وہ اس کو صرف کرکٹ کھیلنے والی ٹیم کی ہار جانیں۔ اچھا، کرکٹ پہ ناظرین آپ کو دکھاتے ہیں پاکستان کے سابق کپتان عمران خان کا ایک انٹرویو جو کہ انہوں نے ہمارے ایفیلیٹ چینل CNN IBN پہ دیا، تو آئیے دیکھتے ہیں ان کا کیا کہنا ہے۔ Shoaib, leave his fitness problem. I don't know the sort of state he's in. I think bowling in Colombo was very tough for him because I can tell you as a bowler, I have never bowled in more difficult conditions as in Colombo, where you couldn't even shine the ball, you were sweating so much. So Shoaib, the way he runs in, he was gone in the second spell. Mohali, the conditions would be different. If he's fit, I would always play Shoaib because it's a question of, my approach would be to get wickets, top Indian wickets.
if Shoaib can bowl 4 quick overs, I would sort of, even if he can't bowl the rest, but if he can get me a couple of wickets, there's nothing like the fall of early wickets that puts pressure on the entire batting lineup. And therefore, for me, I would always pick match winners first and then the rest of the team. Yes. He is a match winner. In fact, if anything, that is an indication, Anil, that Shoaib will most probably play, because Shahid Afridi and Imran Khan have very regular conversations. No, but Shahid, this is what I'm saying now. Shahid, when I spoke to him, he said he had a problem with his second spell. He said he just really struggled in the second spell. I'm a gambler. I would, in this match, India's batting would be my main target. I would gamble. I would take risks so how I can neutralize their powerful batting lineup. یہ تھے عمران خان. اور اب ہم بریک پہ جا رہے ہیں. اس کے بعد ہم بات کریں گے کہ کیا موہالی راولپنڈی ایکسپریس کا آخری سٹاپ ہوگا یا نہیں. ہمیں دیکھتے رہیے.